गुरु गुरु आजा सनम, गुरु गुरु आजा सनम. Welcomes today my contents about Shukila Bali, Indians, Bollywoods and Kishore Da and Mathan Chakravarti romance. There is different stories about. दोस्तों आप सबका स्वागत है और गीत संगीत के साथ हमसे एक नई चर्चा करेंगे जिसमें हम किशोर दा के कुछ कारण जो उनकी लाइफ में हुए. तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हम आज शुरू करते हैं शुकीला बाली की जो उनका रोमांस रहा किशोर दा के साथ. दोस्तों आप जानते हैं कि ये किशोर दा की तीसरी पत्नी थी और यहाँ पे दोस्तों इनकी जो एज थी, जो इनकी उम्र थी शुकीला बाली की जो उस वक्त, क्योंकि वो जवान थी, हसीन थी, खूबसूरत थी, उसकी आंखें मोटी थी और उसकी 24 साल की जब उम्र थी तो किशोर दा 47 साल के थे दोस्तों. और फिर वो जो है उनको दिल से मिले और लव बिगेट्स लव, जो उनको मोहब्बत हो गई और इनका जो प्रीत हुआ दोस्तों, इनकी आप हम चर्चा करेंगे दोस्तों. उस ज़माने में 1970s का जो दौर था उसमें रोमांटिकल दौर था जिसमें हम राजेश की बात कर रहे थे उसकी और वीडियो में, लेकिन यहाँ पे हम चर्चा करेंगे 70s के दौर में रोमांस की फिल्में और एक्शन फिल्में में जो उस वक्त ज़्यादा चर्चा था वो मतन चक्रवर्ती का था और वो डिस्को डांसर थे. और दोस्तों यहाँ पे कई ऐसे कारण हुए. शुकीला बाली जो उस वक्त बहुत मशहूर थी, उसकी खूबसूरती की जो चर्चे थे, उन्होंने बाद में कई उन्होंने फिल्में बनाई जिसमें एक फिल्म्स में अमिताभ बच्चन और शत्रु खन्ना के साथ परवाना फिल्म्स में 71 में उन्होंने काम किया दोस्तों. और उसके अलावा कई और फिल्में थी जिसमें उनकी कई उस ज़माने में जो फिल्में आई थी जिसमें कई हीरो जो उस पे फिदा हुई, जिसमें अजनबी एक फ़िल्म थी, महबूबा फिल्म थी जिसमें जानी दुश्मन में उन्होंने काम किया. लेकिन कई प्रोड्यूसर्स और उनकी जो है निगाहें उन पर थी. लेकिन शुकीला बाली की जो रोमांस का दौर तो रहा लेकिन फिल्मों में रही और उनके कारण दोस्तों एक ऐसा हुआ कि वो एक फिल्म में एक्टिंग कर रही थी एक ज़माने में, जो उनकी खूबसूरती जो रोमांस की एक फिल्म थी जिसमें वो काम कर रहे. लेकिन दोस्तों आप जानते हैं कि 1969 में किशोर दा अकेले रह गए थे और किशोर दा मूडी इंसान थे और वो 1969 में, क्योंकि उसकी जो पत्नी थी वो 36 एज में जो मधुबाला जो खूबसूरत थी वो जो है वो डेथ उसकी हो चुकी थी. और उसके बाद जो है किशोर दा जो अकेले रह गए थे और वो बड़े तन्हा रहते थे. और दोस्तों एक फिल्म थी जमुना के तीर में शुकीला बाली की उसके साथ मुलाकात हुई और फिर उनकी जो है किशोर दा और इनको जो है एक दूसरे को चाहने लगे. लेकिन ये इसके चर्चे जब हुई तो ये दोस्तों ये उस वक्त 1976 का दौर था शुकीला और किशोर दा का में जब ब्याह हुआ. लेकिन इसमें दोस्तों कारण ये भी था कि बॉलीवुड से लोगों की जो है चर्चा हो रहा था और ये उस पर चर्चा और परिवार भी उससे बहुत खफा थे किशोर दा से. लेकिन किशोर दा अपनी मनचाही मूडी इंसान थे जैसे कि आप जानते हैं. और दोस्तों फिर इन्होंने एक ऐसा समझौता भी किया जिसमें एक उन्होंने फिल्म बनाई जिसमें शबाश डैडी एक फिल्म थी जिसमें 1979 की गालिबन ये एक फिल्म थी जिसमें किशोर दा और इसका इस फिल्म में परिवार से इस फिल्म के अंदर जो रोमांटिकल सीन ये है कि ये किशोर दा जो है कश्ती पे जा रहे होते हैं और जहाँ पे उनका रोमांटिकल सीन है कि तुमने शादी क्यों नहीं की. और ये इस किस्म की एक फिल्म थी जो उन्होंने इसमें मज़ाहिया किरदार किया. और दोस्तों फिर जो है किशोर दा जो है की जो शादी है ये इसकी 2 साल तक 76 में और 78 में इसकी शादी की जो है टूट जाती है और फिर ये शादी जो है दूसरा रूप अख्तियार करती है और नफ़रत का रूप अख्तियार कर लेती है. और क्योंकि इसमें कई कारण थे जिसमें उनकी जो माँ की ममता जी थी, शुकीला बाली की जो माँ थी वो ज़्यादा बातें करती थी जिससे किशोर दा ने जो है उनसे अलहदगी चाहिए, क्योंकि वो हर वक्त उसको ताने देती थी और वो जो शुकीला अपनी माँ के साथ रहती थी उसको माँ से ज़्यादा मोहब्बत थी, जिससे जो है उन्होंने कई ताने कसे. और यहाँ तक भी कहा गया कि किशोर दा से उन्होंने जो है ये भी कहा था कि तुम सारी रात जो है रात पैसे गिनो, तो ये भी उन्होंने कहा और कई ताने. लेकिन आप जानते हैं कि किशोर दा मूडी इंसान थे तो फिर किशोर दा को जो है आखिरकार उसको छोड़ना पड़ा. और दोस्तों
انہوں نے پھر جو ہے یوگیلا والی جو اس وقت متن جگرتی جو ہے وہ فلمیں بنا رہے تھے، اور اس پہ ان کی جو دوستی متن کے ساتھ ہوئی، اور وہ ایک فلم جو اس وقت تھی خواب ایک فلم تھی جس میں ان دونوں کا چلن ہوا، اور پھر جو ہے کشوردہ سے اس کی طلاق ہو گئی، اور پھر اس کی دوستی جو ہے متن جگروتی کی بھی دوستوں آپ جانتے ہیں کہ اس کی جو پہلی پتنی تھی اس سے بھی طلاق ہو چکی تھی، اور پھر اس نے جو ہے ان کی چرچا ہوا، اور پھر اس کے بعد یوگیلا نے جو ہے متن سے جب شادی کی تو کشوردہ اس پہ بڑے موڈی انسان تھے، بڑے ناراض ہوئے. He was very upset and very perplexed in this position, very sad in کشوردہ. لیکن دوستوں یہاں پہ کشوردہ نے ٹھان لی کہ وہ متن جگروتی کے لیے گیت نہیں گائے گا، اور پھر متن کو بھی جو ہے کئی فلموں میں اس کی محتاجی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن بعد میں پروڈیوسروں اور کئی لوگوں نے جو ہے کشوردہ کی منتیں کی اور بہت سمجھایا کشوردہ کو. بالآخر پھر ان کی جو ہے فلمز جو اس وقت کیونکہ جو ہے ان کا ڈرامہ رچا، اور یہ 87 کی ایک فلم تھی جس میں ان کے ایک گیت وقت کی آواز میں انہوں نے گیت دیا تھا، اور وہ گیت کون سا تھا وہ آپ کو گرو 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 آجا سنم گرو گرو آجا سنم گرو گرو آجا سنم. دوستو یہ گیت آپ یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ گیت جو اس وقت بہت مشہور رہا. لیکن اس زمانے میں دوستو یہ بھی ڈرامہ تھا کہ متن کے لیے کشوردہ نے اور بھی کئی گیت گائے، جس میں آہا دوستو یہ ان کا گیت اس زمانے میں ڈسکو ڈانسر کے لیے بھی متن کو جو ہے پروڈیوسروں کو جو ہے کشوردہ کے پاس جانا پڑا. دوستو یہ گیت اس زمانے میں ہے، اس کو دیکھ سکتے ہیں. لیکن یہ شادی جو تھی کشوردہ کی یوگیلا کے ساتھ 2 سال رہی، اور اس کی بڑی جو وجہ جو اس کی ماں کی کارن تھی. اور دوستو اس پہ کئی ان کی گھٹنائکس ہیں جو یوٹیوب پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن پھر 80s میں کشوردہ جو ہے بہت ہی بے چین ہونے لگے، اور اس نے پھر ایک ساؤتھ کی لڑکی تھی لینا چندرا، اس سے ان کی کشوردہ کی شادی ہوئی. دوستو 80 میں ان کی شادی ہوئی، اور اس کے کئی رومانس کے قصے آپ جانتے ہیں. اس کی 4 شادیاں تو ہوئیں، لیکن دوستو متن جگروتی کا ایک اور کارن یہ بھی اس کے بعد کئی فلموں میں رہا کہ انہوں نے جو ہے ایک سری دیوی کے ساتھ ان کا چرچا رہا، لیکن سری دیوی نے مندر کپور سے پھر بعد میں شادی کر لی تھی، اور ان کی جو ہے اس زمانے میں بھی چرچا رہی. لیکن یوگیلا کو جب پتہ چلا تو متن جو ہے پھر اس میں اس سچویشن سے وہ باز آ چکے تھے. دوستو یہ ان کی گھٹنائیں تھی جو ہم بتا رہے ہیں. لیکن کشوردہ موڈی انسان تھے، اور انہوں نے جو ہے جو کام کرنا ہوتا تھا کیا. دوستو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں. آج کی اس گھٹنائیں میں آپ سے جو خطا ہو تو معاف کیجیے گا، اگر یہ بھی خطا ہے تو بے شک ہوئی خطا، اپنا سمجھ کے تجھ کو پکارا کبھی کبھی. تھینک